वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सबक शुरू करने से पहले दुआ पढ़ लेते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी प्यारे बच्चों, आज हम नज़म नात की पढ़ाई करेंगे। इससे पहले हम मुश्किल अल्फाज देख लेते हैं। जी प्यारे बच्चों, मुश्किल अल्फाज में पहला वर्ड क्या है? जीनत। क्या वर्ड है? जीनत। जीनत का क्या मतलब है? खूबसूरती। क्या मतलब है? खूबसूरती। अगला वर्ड क्या है? सिद्क। क्या वर्ड है? सिद्क। इसका मतलब क्या होता है? सच। क्या मतलब है इसका? सच। अगला वर्ड क्या है? बातिल। क्या वर्ड है? बातिल। इसका मतलब है झूठ। अगला वर्ड क्या है? बेगाने। बेगाने का मतलब क्या है? अजनबी या जिन्हें हम नहीं जानते। मन भाती, पसंदीदा, हक, सच्चाई। अच्छा, ये जो बातिल है ये हक का उल्ट है। अब जैसे देखें, झूठ, सच, ये मुतज़ाद में आ गया ना। इसी तरह हक, बातिल, ये दोनों जो वर्ड हैं ये मुतज़ाद हैं एक दूसरे के। अब जैसे हक का क्या होगा? बातिल, और बातिल की ज़िद क्या है? हक। बुक पेज नंबर 6 ओपन करें। शायर का नाम क्या है? सलीम फारूकी। क्या नाम है? सलीम फारूकी। चलिए पढ़ाई करते हैं। अल्लाह अल्लाह शान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हक के हैं महबूब वही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हक का क्या मतलब है? सच्चाई। सारे आलम की जीनत। जीनत का क्या मतलब है? खूबसूरती। आलम का क्या मतलब है? दुनिया। हैं वो रहमत ही रहमत। रहमत का मतलब होता है मेहरबानी। उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नेमत ख़त्म हुई। उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत ख़त्म हुई। प्यारे बच्चों, आपको पता है कि इस दुनिया में 1,24,000 पैगंबर तशरीफ़ लेकर आए। पैगंबर कहते हैं जो लोगों को अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाते हैं। लोग जो कुफर में होते हैं, वो जो अल्लाह ताला को नहीं पहचानते, नहीं मानते, बुतों की पूजा करते हैं, फिर अल्लाह ताला उस कौम की तरफ पैगंबर भेजते थे कि वो उन्हें बुतों की पूजा से हटाकर अल्लाह ताला की इबादत की तरफ लगाएं। और जो नबी और रसूल का जो सिलसिला था वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हो चुका है। अब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी इस दुनिया में नहीं आएगा। सिद्क़ इमानत की पहचान। सिद्क़ किसे कहते हैं? सच को। और इमानत क्या है? कि जो चीज़ हमारे पास रखवाई गई हो उसे उसी हालत में दोबारा वापस करना। अब जैसे अगर आपके पास किसी ने कोई नोटबुक रखवाई है कि ये आप अमानत रख लें, और आप वो नोटबुक एज इट इज़ उसे वापस कर दें उस बच्चे को या उस दोस्त को, उसके ऊपर कुछ राइट ना करें, तो ये क्या होगा कि आपने इमानत बहुत अच्छे तरीके से लौटा दी है। रहम सखावत की पहचान। रहम कहते हैं तरस को और तरस खाना, ठीक है। और सखावत कहते हैं फ्याजी को, मतलब किसी को चीज़ देने के मामले में बिल्कुल कंजूसी ना करना और खुश दिली से चीज़ दे देना। हक का परचम लेके उठे कब घबराए दुश्मन से। हक किसे कहते हैं? सच्चाई। अब सच्चाई क्या है? कि अल्लाह ताला एक है, उसी की हमें इबादत करनी चाहिए, हमें बुतों से दूर रहना चाहिए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये परचम जो है वो बुलंद किया था हक का, कि अल्लाह ताला एक हैं। जो लोग जो है वो बुराइयों में मसरूफ़ थे, बुराइयों में बहुत ज़्यादा घिरे हुए थे, उन्हें बुराइयों से निकाला था।
اور جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچایا تو بہت سے لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہو گئے، مگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بالکل دشمنوں سے نہیں گھبرائے تھے، کیونکہ انہیں اللہ تعالیٰ پر یقین تھا۔ باطل کو بے نام کیا، حق کو جہاں میں عام کیا، مطلب جو جھوٹے تھے لوگ انہیں جو جھوٹ تھا اسے بالکل ختم کیا، اور جو حق تھا جو سچ تھا اسے دنیا میں عام کیا، دنیا میں پھیلا اسلام، ہر دل میں اترا اسلام۔ اپنے بیگانے تھے ایک، سیدھے اچھے سچے نیک، علم جہاں میں پھیلایا، لوگوں کو یہ سمجھایا، علم و عمل وہ دولت ہے جس سے عزت و عظمت ہے، سمجھائی ہر اچھی بات، من بھاتی اور سچی بات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیارا نام ہے یہ سلیم حق کا انعام۔ آپ کو پتہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کون سی آسمانی کتاب نازل ہوئی تھی؟ جی، قرآن پاک۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے جو پہلے قومیں تھیں، جو ہم سے پہلے لوگ تھے، ان کے بارے میں انہوں نے بتایا ہوا ہے، اور ہر بات سمجھا دی ہے، قرآن مجید میں بتا دی ہے کہ کن باتوں سے بچنا ہے اور کن باتوں پر عمل کرنا ہے۔ پیارے بچوں، آپ کو پتہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ قرآن پاک میں لکھا ہوا ہوتا تھا اس پر عمل کر کے بھی دکھاتے تھے۔ یہ نہیں کہ وہ صرف اللہ تعالیٰ کا پیغام سنا دیتے تھے کہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جی سچ بولنا ہے، یا جو ہے وہ غصے کے وقت آپ نے غصے پر قابو پانا ہے، اور اس طرح کے نہیں، انہوں نے جو قرآن پاک میں جو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا اس پہ عمل بھی کیا تھا، وہ کام کر کے بھی دکھایا تھا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم شروع سے ہی سچ بولتے تھے، اور لوگوں کی جو مانتے ہیں، جو لوگ رکھواتے تھے ان کے پاس انہیں ویسے ہی دیتے تھے، اس لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ صادق اور امین کے نام سے پکارتے تھے۔ اچھا بیٹا، جب آپ ریڈنگ کر لیں گے نا تو اس کے بعد یہ جو سوالات دیے گئے ہیں ان کے جوابات آپ نے اپنے رف رجسٹر پر لکھنے ہیں، اور اپنی آپی کو یا اپنی ماما کو یا جہاں آپ پڑھتے ہیں وہاں آپ نے چیک بھی کروانا ہے۔ سوال نمبر 1 ہے، حرف تے پر ختم ہونے والے لفظ لکھیں، مثلا زینت۔ اب یہ سبق میں سے لینے ہیں، نظم نعت ہم نے پڑھی ہے نا، تو اس میں سے اسے پڑھ کے ہم نے یہ سوالات کے جوابات دینے ہیں۔ آپ نے جو نظم میں جو تے پر ختم ہوتے ہیں حرف، وہ آپ نے لکھنے ہیں، ورڈ لکھنے ہیں وہ۔ سوال نمبر 2 کیا ہے، ہمارے پیارے آخری نبی کا نام کیا ہے؟ ہمارے پیارے آخری نبی پر کون سی کتاب نازل ہوئی؟ یہ بھی آپ نے لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جملے لکھنے ہیں، پرچم، اسلام اور رحم، ان تینوں کے آپ نے جملے لکھنے ہیں۔ اللہ حافظ کلاس۔